जी अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं आपको सलाम कर रही हूँ इस वक्त बहुत ही खूबसूरत जगह जिसको हम नाइग्रा फॉल्स कहते हैं। आपको अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं, मुझे पता है इस वक्त पाकिस्तान में बहुत रात का टाइम है, लोग सो रहे हैं, लेकिन डेफिनेटली मैंने आप लोगों को इस वक्त लाइव लिया है और मुझे पता है कि इसके बाद भी आप लोग ये देख सकेंगे ये नज़ारे। मैंने कुदरत के इन नज़ारों को जो मैंने अपनी आँखों में कैच किया, मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी इसको देखें और इसकी खूबसूरती को एंजॉय करें। अभी मैं राइट नाउ इस वक्त नाइग्रा फॉल की कैनेडियन साइड पर खड़ी हूँ। अगर आप सामने से देख रहे हैं तो ये जो सामने आपको कुछ बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं, ये बिल्डिंग्स जो हैं ये अमेरिका की साइड है, और ये जो आपको फॉल नज़र आ रही है, ये आपका ये जो वाटर आ रहा है ये अमेरिका वाली साइड से आ रहा है और इस वक्त कैनेडियन साइड पे विजिबल है। ये अभी आपने देखा है कुछ लोग इस रोप के ऊपर से जा रहे हैं, ठीक है। ये भी इसका भी एक अलग मज़ा है। अगर मैं ख़ुद इस पे गई तो मैं चाहूँगी कि आप लोगों को उस दौरान भी मैं लाइव लूँ। एनी हाउ, इस चीज़ों में आपको दिखाने के लिए मैं कुछ चीज़ों की तरफ आपकी तवज्जो करवाना चाह रही हूँ। अभी मैं कैमरे को रोटेट कर रही हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा व्यू इसका नज़र आ सके। अच्छा, आप लोगों को कुछ आवाज़ें आ रही होगी, बैकग्राउंड साउंड्स, ये डेफिनेटली पानी की आवाज़ें हैं। अगर मैं इसको जूम करूं तो आप ज़रा गौर कीजिए कि कितना खूबसूरत मंज़र है, क्या ब्यूटी है। ये प्योरली कुदरत के वो नज़ारे हैं, अल्लाह ताला की वो खूबसूरती, उसकी नेचर की वो खूबसूरती है कि जिसमें किसी तरह की भी कोई बनावटी अमल नहीं है। ये सब और सब सिर्फ अल्लाह के खूबसूरत नज़ारे हैं जिनको देखकर इंसान सिर्फ़ और सिर्फ यही कह सकता है कि सुभान अल्लाह, अल्लाह बहुत बड़ा है। और यहाँ पर बैठ के मैं समझती हूँ कि जब आप स्पिरिचुअलिटी से कांटेक्ट करें तो इसका एक अपना ही मज़ा है। मैं आपको कुछ इस इलाके की बारे में हिस्ट्री बताना चाह रही हूँ कि ये जहाँ पर मैं खड़ी हूँ ये कनाडा का नाइग्रा सिटी है और इसके साथ अमेरिका का जो इस वक्त नज़र आ रहा है, जिसकी बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं, ये अमेरिका का बॉर्डर है जिसको हम बफलो सिटी कहते हैं। अब इसकी एक साइड जो है वो बफलो सिटी से विजिबल है और एक साइड जो है वो कनाडा से है। हमने अभी बफलो सिटी को भी देखा, वहाँ से भी इसकी खूबसूरती को देखा, लेकिन शायद वहाँ से इतना अच्छा विजन नहीं था जितना खूबसूरत नज़ारा इधर से आ रहा है। तो मैंने चाहा कि मैं आप लोगों को इस वक्त लाइव लूँ और इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री आपसे बताऊँ कि नाइग्रा फॉल जो था वो 12,000 साल पहले जब आइस एज थी तो उस वक्त जहाँ पे जो आइसबर्ग थे वो ब्रेक हुए और उसका जब वो मेल्ट हुए तो उनका पानी जो था वो इस नाइग्रा रिवर के अंदर डाला गया और उस वक़्त से ये नाइग्रा फॉल जो है ये परसिस्ट कर रहा है। इसके अंदर देखें, अल्लाह ताला ने जैसे हम यहाँ पर अपने डैम बनाते हैं और एक पावर हाउस बनाकर उससे पावर हम अल्लाह ताला की मदद से जनरेट कर सकते हैं, ये एक वो पावर है जो एक नेचर ने हमें ख़ुद से दी। और इसको देखने के लिए अभी मैं कैमरा आपको दिखाऊंगी तो आप हैरान हो जाएंगे कि कहाँ से लोग जो हैं वो इसकी खूबसूरती देखने के लिए दूर दूर से आते हैं। और मेरी यही विशेज़ हैं कि अल्लाह करे आप लोग, मेरे दोस्त जो सब लोग यहाँ पर देख रहे हैं, कि वो अपनी फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर आएँ और इन खूबसूरत नज़ारों को जो है वो अपनी आँखों में लेकर जाएं और आपको अंदाज़ा हो कि अल्लाह की कितनी खूबसूरती जो है वो कितनी ज़्यादा फैली हुई है और हम उसका जितना भी शुक्र अदा करें कि उसने हमें एक ज़मीन पर जन्नत के नज़ारे दिखाए। आप ये देखें कि जब हम, अच्छा आपको नीचे ये क्रूज़ भी नज़र आ रहा है, ये नाइग्रा क्रूज़ है जो इस वक्त लोग तैयारी कर रहे हैं। ये आपको नीचे नाइग्रा रिवर नज़र आ रहा है। अच्छा, जब भी कभी जन्नत का कॉन्सेप्ट आता है हमारे जहन में तो उसमें हमें ऐसा पानी, ऐसी नहरें, ऐसे आज़ाद मुस्कुराते हुए लोग, ये चीज़ों का कॉन्सेप्ट आता है। तो इसको देख के मुझे वाकई ऐसा फील हो रहा है कि थोड़ी देर के लिए भी आपको कैनेडियन साइड पे कुछ होटल और कुछ, सॉरी मेरा कैमरा हिल गया था इसलिए मेरी
اچھا، آپ کو یہ سامنے شیرٹن ہوٹل نظر آ رہا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں پہ وزٹرز بہت زیادہ یہاں پہ ٹھہرتے ہیں. بہت سارے ہوٹلز ہیں، بہت لوگوں کے اندر پیشن ہے. میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ اللہ کی قدرت کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں. کچھ لوگ اپنی اسپیشل ایکوپمنٹس لے کر آئے ہیں جو کہ دور سے ان چیزوں کے نظاروں کو کیپچر کرتی ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ اللہ کی اس بیوٹی کو، میں سمجھ رہی ہوں کہ وہ اس قدر محو ہیں کہ شاید ان کے چہرے کے جو تاثرات ہیں نا، وہ میں علیحدہ سے آپ کو دکھا نہیں سکتی. کہ آپ کو احساس ہوگا کہ اس وقت یہاں پر اس آواز کو سن کے، اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر کیا احساس انسان کے دل میں آتا ہے. اور اس کا کریڈٹ جو ہے میری سسٹر کو جاتا ہے. یہ میری سسٹر سامنے کھڑی ہیں، ٹھیک ہے. انہوں نے اسپیشلی، ہاں، وہ جو چھپ رہا ہے بچہ وہ میرا بھانجا ہے. وہ اس کو، میرا خیال ہے کہ آج کی جنریشن کو یہی فیل ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ہمیں کیمرے میں نہ لیا جائے. اینی ہاؤ، آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیں. ابھی میں آپ کو تھوڑے سے اور نظارے جو ہیں وہ زوم ان کر کے دکھاؤں گی تاکہ آپ لوگ جو ہے اس کو دیکھ سکیں، انجوائے کریں. ابھی نہ ملانا کیونکہ انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہو جائے گا. ہاں، انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہو جائے گا کیونکہ میں نے اس وقت وائی فائی جو ہے وہ ادھارا لیا کیونکہ میری سم یہاں پہ کینیڈا میں کام نہیں کرتی. امریکہ تک میری سم کام کر رہی تھی. تو اینی ہاؤ، آپ لوگ ان خوبصورت نظاروں کو دیکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور میں بھی اس وقت سفر میں ہوں اور آپ سب لوگوں کے لیے ڈھیروں دعائیں. اور ایک اور بات آپ کو بتاتی چلوں کہ ابھی میں اس کے بارے میں ذرا دیکھ بھی رہی تھی، اور میں جہاں جاتی ہوں میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ اس جگہ کی ہسٹری جو ہے وہ جان سکوں اور وہاں کی خوبصورتی کے بارے میں اور وہاں لوگوں کے کلچر کے بارے میں آپ کو بتا سکوں. مجھے یہ بات سن کے دکھ بھی ہوا کہ 2011 میں ایک اسٹڈی ہوئی کہ یہاں سے کتنی ڈیڈ باڈیز اب تک جو لوگ کیلکولیٹڈ اٹھا سکے ہیں. وہ تقریباً اس پہ لکھا ہوا ہے کہ 5000 ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ یہاں پہ لوگوں کی ملی. میں نے جب انکوائر کیا کہ وہ 5000 باڈیز کیوں آئی یہاں پر، کیا وہ لوگوں کی ایکسیڈنٹل ڈیتھ تھی، تو پتہ چلا کہ ایکسیڈنٹل ڈیتھ تو بہت کم تھی. ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ جو لوگ، جو ینگ جنریشن ہے، جو ڈپرائیوڈ ہے، مایوس ہے، وہ یہاں پہ آ کے سوسائیڈل اٹیمپٹ کرتے ہیں. یہ بات میرے لیے ایک بڑی تکلیف دہ ہے کہ اتنی خوبصورت جگہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی انسان کو اس قدر اس کے ہونے کا احساس ہو، اس کی خوبصورتی کو، اس کی کائنڈنس کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمارے ساتھ رکھے اور ہمیں اس کا احساس دیتا رہے کہ اس کی موجودگی کا ہمیں احساس رہے، اس کی کائنڈنس کا رہے. اور ایسی جگہوں کے اوپر تو اور زیادہ ہوتا ہے، لیکن ان لوگوں کے دلوں میں آخر کیا ایسی چیز ہوگی کہ وہ اتنی خطرناک ڈیتھ کے لیے انہوں نے یہ راستہ چوز کیا کہ اس نیاگرا فال میں. ابھی آپ میرے ساتھ غور کیجئے، یہاں پہ پانی کا فلو آپ دیکھیں کہ اگر اس میں کوئی جمپ کر دے تو میرا خیال ہے کہ اس کے بچنے کا ودن منٹس چانس ختم ہو جاتا ہے. کیونکہ اس میں اتنا، ایک تو یہاں کا ٹیمپریچر اتنا کم ہے، ٹھنڈ سے ہی انسان کی ڈیتھ ہو سکتی ہے کیونکہ یہ فریزنگ پوائنٹ کے اوپر پانی جو ہے وہ آ رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اتنا تیز پانی ہے کہ اس میں ود ان نو ٹائم انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کل کی دنیا میں جہاں پہ اتنی اور بھی طریقے آسان موت کے ہیں، تو کیسے وہ لوگ اس موت کو چنتے ہیں. اور ابھی تک یہ بات بالکل یہ ڈاکومنٹڈ ہے کہ یہاں پہ سوسائیڈل اٹیمپٹس یعنی کچھ لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں. تو یہ میرے لیے بڑی دکھ والی اور حیرت انگیز بات تھی. چونکہ مجھے پتہ چلی تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں یہ بھی شیئر کرتی جاؤں. اس وقت آپ اگر اس دریا کی خوبصورتی دیکھیں، اس ریور کی، نائگرا فال ریور کی، تو آپ کو نظر آئے گا کہ کس قدر خوبصورتی ہے، کتنا سکون ہے، کتنا پیس ہے. اور انسان یہاں پہ آ کے کیا اس کی فیلنگ ہوتی ہیں وہ شاید آپ کو میرے ساتھ اس وقت یہاں آن لائن ہوتے ہوئے لائیو ویڈیو میں اتنا فیل نہ ہو سکے جتنا میں فیل کر رہی ہوں. یعنی ہاؤ، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں میں آباد رکھے. فی امان اللہ.